अस्सलाम वालेकुम दोस्तों भाइयों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि ठीक होंगे। मैं जी डॉक्टर साकी यूनान से, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वर्ल्ड वीज़ा टीवी। अभी बात होगी जी तुर्की के वीज़े के हवाले से। कैसे अप्लाई करना है, कहाँ पे करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, और वीज़ा 100% कैसे लगेगा, उसके चांसेस कितने हैं, और क्या हो सकता है कि आपका 100% वीज़ा जो है वो लग जाए। उसके लिए सबसे पहली तो बात यह है कि वहाँ हर जो बड़ा शहर है, जैसे गुजरांवाला है, गुजरात है, गुजरात में शायद नहीं है, गुजरांवाला में है, बड़े बड़े जो सिटीज़ हैं उनमें ये अनातोलिया का एक दफ्तर है, एक ऑफिस है, उनकी सर्विस है। तो वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस्लामाबाद या अम्बेसी में जाने की ज़रूरत नहीं है। वो बाद में बताऊँगा कि आपने चक्कर एक लगाना है, लेकिन कैसे लगाना है या क्यों लगाना है। हो सकता है कि वो ना भी लगाना पड़े, ये ज़रूरी नहीं भी होता। ये कॉन्स्टेट पे मुनसर है, वो अनातोलिया को वीज़ा भेज देते हैं या बंदे को बुला लेते हैं। तो उसके लिए डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए और क्या करना चाहिए, तफसीलात अगर आप चाहें तो लिख भी सकते हैं। मैंने वैसे मुकम्मल डिटेल्स जो हैं वो गूगल करके, रबते करके, आगे पीछे वैसे मुकम्मल जो है वो इकट्ठी कर ली। तो सबसे पहले तो बात यह है कि अनातोलिया सर्विसेज के दफ्तर में फ़ाइल सबमिट करवानी है। फ़ाइल कौन सी है? सबसे पहले तो है जी पासपोर्ट है, और शनाख्ती कार्ड है जो कम से कम 6 माह वैलिड हों। उसके बाद जनाब FRC है, फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, और एक MRC है, मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, अगर आप शादीशुदा हैं। अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो फिर आपको MRC की ज़रूरत नहीं है। 4 तस्वीर हैं, 2 बाई 2 इंच की, वो काफ़ी बड़ी हो जाती हैं, मतलब आम पासपोर्ट साइज़ से वो बड़ी हैं। 2 इंच बाई 2 इंच की होती हैं, जिसको 5 बाई 5 भी कह सकते हैं। वो अपने जो इस हिसाब से वो देखते हैं। उसके बाद ये ट्रैवल इंश्योरेंस है जी, जो 30,000 यूरो के पैकेज के बराबर हो, तकरीबन 3,500 में पाकिस्तान से ट्रैवल एजेंट कर देते हैं। उसके बाद है जी स्पॉन्सर लेटर। स्पॉन्सर लेटर का ना भी हो तो भी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती। अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट अच्छी है तो फिर स्पॉन्सर लेटर की भी ज़रूरत नहीं है। आपने टूर पे जाना है, विज़िट पे जाना है, आपको ना स्पॉन्सर लेटर की, ना आपको इनविटेशन की ज़रूरत है। अगर आपके पास स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट कितनी चाहिए? बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए लास्ट 3 से 6 मंथ के अंदर अंदर, मतलब 4 महीने की हो जाए, 5 की हो जाए, 6 की हो जाए, कोई इशू नहीं है। और ये इसमें कम से कम 5 लाख से लेके 7-8 लाख रुपए तक मौजूद होने चाहिए। पैसे जो हैं उसको मेंटेन अच्छे तरीके से किया होना हो, क्योंकि जैसे हर माह आपने 60,000 रुपया डाला है, 70,000 डाला है, इस तरह रूटीन से डाला हो, पता चले कि इस बंदे की आमदन जो है वो इतनी है कि हर महीने इसमें 70,000 रुपया डाल रहा है। तो ये जनाब बैंक स्टेटमेंट है जी, ठीक है। और उसके बाद है जी ट्रैवल हिस्ट्री। अगर आपने कहीं पे ट्रैवल किया है तो उसके डॉक्यूमेंट्स आपने साथ लगाने हैं। आपने कहाँ गए थे, आप दुबई गए हैं, बहरीन गए हैं, जहाँ भी आपने कहीं भी गए हैं, या आपने खाली वीज़ा लिया हुआ है, तो ट्रैवल हिस्ट्री वो। उसके बाद है जी पोलियो सर्टिफिकेट। ये आप किसी भी सरकारी अस्पताल में चले जाएं तो उनको बोलें कि मुझे तुर्की के वीज़े के लिए पोलियो सर्टिफिकेट चाहिए, तो वो आपको कतरे डालेंगे और ये सर्टिफिकेट बना देंगे। मुश्किल चीज़ नहीं है। उसके बाद जी NTN। NTN है जो नेशनल टैक्स नंबर। आपके पास आपने विजिट पे जाना है तो आपके पास NTN होना ज़रूरी है, जो होता है नेशनल टैक्स नंबर। आपने टैक्स रिटर्न किया है या नहीं किया है ये अलग बात है, लेकिन 2-2,500 में, 3,000 में ये कचहरी से बन जाता है। NTN बनवा लें तो। उसके बाद है जी, अगर आप बिज़नेस करते हैं, अगर तो आप कहीं जॉब करते हैं तो आपके पास पे स्लिप्स होनी चाहिए लास्ट 4-5 महीने की, कि मुझे इतनी जॉब से जो तनख्वाह है वो मिली है, इतने पैसे मिले हैं। और अगर आप बिज़नेस करते हैं, अगर आपके पास भैंसें हैं, अगर आपके पास मतलब कोई बड़े मुर्गी फार्म है, आपके मार्बल फैक्ट्री है, आपके पास कुछ कोई भी बिज़नेस है, कोई किसी किस्म का भी है, तो अगर आप जो भी बिज़नेस है, अगर आप बिज़नेस करते हैं तो के आप हो सकता है कि मेंबर जो हूँ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर हूँ, लेकिन अगर नहीं है तो भी आपने मेंशन करना है कि मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स का मेंबर नहीं हूँ। उसके बाद आ जाता है कवर लेटर। कवर लेटर में आपने जो बनाना होता है वो शॉर्टकट
اچھے انداز سے بنانا ہوتا ہے، جس میں آپ نے تفصیل دینی ہوتی ہے، میں کون ہوں، کیا کیا ہے، کیوں جانا ہے، اور اس میں آپ نے کون کون سے شہر میں جانا ہے، اپنے مطلب اپنا پلان بتانا ہوتا ہے۔ آپ کا پلان ہے آپ نے استنبول میں جانا ہے، انقرہ میں جانا ہے، تو آپ وہاں 5 دن وہاں رکیں گے اور 5 دن آپ انقرہ میں رکیں گے۔ مطلب جو بھی آپ کے ذہن میں ڈیٹیل ہے وہ آپ نے وہاں پہ لکھ دینی ہے، یا جو آپ کو مناسب لگے کہ یہ لکھنا چاہیے۔ وہاں کی ٹورسٹ پلیس نکال لیں، کچھ دربار ہیں، کچھ اس طرح کی چیزیں، کچھ ایسی جگہیں ہیں جو آپ نے دیکھنی ہیں، اپنے زیارتیں کرنی، وہ بھی آپ نے اس میں مینشن کر دینا ہے کور لیٹر میں ڈیٹیلز۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جب آپ جائیں گے اناتولیہ کے دفتر میں، تو وہ آپ کو دیں گے جی ایک فارم دیں گے، آپ نے وہ فل کر دینا ہے، اور فل کر کے آپ نے وہاں پہ سبمٹ کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے۔ فیس رہے گی، بات فیس کی، فیس ہے 22,500 سے 1.5-2 سال پہلے تو 17,400 روپے تھی، لیکن ابھی وہ لے رہے ہیں 22,500، 23,000 بھی لے لیتے ہیں۔ یہ اناتولیہ کی سروسز کی فیس ہے، جس میں ویزا فیس بھی آ جاتی ہے، ان کی اپنی سروسز کی فیس بھی آ جاتی ہے۔ تو ان کی فیس ہے جی تقریباً 22,500 روپے اناتولیہ کی۔ تو آپ نے ویسے جیسے ہی وہ آپ کو فارم دیں گے، ساتھ ایک دیں گے سلپ بنا کے کہ آپ یہ فیس جمع کروا دیں۔ آپ نے وہاں پہ ساتھ ہی جمع کروانی ہے، وہاں پہ اندر ہی سسٹم ہے، ہر دفتر میں ہوتا ہے، وہاں پہ آپ نے جمع کروا کے ویزا فیس جو ہے 22,500 600 جتنی بھی ہے، آپ نے جمع کروا کے وہ سلپ پاس رکھ لینی ہے۔ وہ سلپ آپ نے جب واپس کرنی ہے تو ہی آپ کو پاسپورٹ واپس دیا جائے گا۔ وہ سمجھ لیں کہ آپ کے پاس ایک رسید ہے، رسید سمجھ کے وہ پاس رکھ لینی ہے، ان کو دے دینی ہے اور کاپی پاس رکھ لینی ہے۔ تو یہ جناب چیزیں ہوگی۔ آپ نے اوریجنل پاسپورٹ دینا ہے، باقی جتنے ڈاکومنٹس ہیں وہ ٹیسٹڈ کروا کے تو فائل بنا کے دینی ہے، لیکن جو پاسپورٹ ہے وہ اوریجنل ہوگا، اس پہ ویزا لگ کے اسٹکر ہو کے آ جائے گا۔ اور اگر نہیں بھی آتا تو پھر بھی اگر ویزا نہیں لگتا کسی وجہ سے، تو آپ کو وہ سلپ دے کے، وہ جو بینک کی سلپ ہے، تو ہی پاسپورٹ ملنا ہے۔ تو وہ آپ کی رسید جو ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اب کیسے ویزا 100% لگ سکتا ہے؟ 100% ویزا لگ سکتا ہے اگر آپ اپنی والدہ صاحبہ کا ویزا ساتھ لگوا لیں۔ اگر آپ کے پاس ایف آر سی ہے تو والدہ صاحبہ کا لگوا لیں، ایم آر سی ہے، میرج سرٹیفکیٹ ہے، تو آپ اپنی وائف کا ساتھ لگوا لیں ویزا، تو آپ کا 100% ویزا لگ جائے گا۔ کیونکہ اکیلا بندہ جو ہے وہ ان کے جو ذہن میں جاتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ یہ یورپ کی ڈنکی لگائے گا، یہ وہاں سے یونان چلا جائے گا، یا یہ وہاں سے اٹلی چلا جائے گا، یا جدھر بھی جائے گا۔ لیکن ہمارے پنجاب میں جو ایک سلسلہ چل رہا ہے کہ ان کے ذہن میں جو بات ہے، ترک امبیسی افسران جو ہیں ان کے، کہ یہاں سے لوگ جاتے ہیں اور واپس نہیں آتے، وہاں سے ڈنکی لگا جاتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے جو چیزیں شو کرنی ہیں اپنا بزنس، اس سے ایف آر سی، ایم آر سی، جو بھی آپ نے شو کرنا ہے، ہر چیز سے آپ نے یہ ثابت کرنا ہے اپنی باتوں سے، اپنے ڈاکومنٹ سے، کہ میرے بغیر پاکستان میں میرے فیملیز وغیرہ کا گزارا نہیں ہے، لہٰذا جانا ہے اور ٹور کر کے وزٹ کر کے واپس آ جانا ہے۔ یہ چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کمپلیٹ کر لیں۔ جب آپ کے پاس آپ کا ایک پیپر آ جاتا ہے، اس کے 100 نمبر ہیں، 10 سوال ہیں، اور اگر آپ نے 10 کے 10 حل کر لی ہیں تو آپ کو کوئی ایسا چانس نہیں ہے کہ آپ کو وہ پاس نہ کریں۔ اس لیے اپنے ڈاکومنٹس اگر آپ کے کمپلیٹ ہیں تو آپ کا ویزا 100% لگ جائے گا۔ آپ یہ ٹینشن نہ لے کے نہیں لگے گا۔ ہاں، ایکسٹرا جو ہوتے ہیں وہ آپ ان کو ایکسٹرا دکھا سکتے ہیں، جیسے آپ کے پاس جائیداد ہے، آپ کے پاس مکان آپ نے کوئی دیا ہوا ہے کرائے پہ، اور یا پیسے آ رہے ہیں، آپ کے پاس گولڈ ہے، یا آپ کے پاس سیونگ ہے، آپ کے پاس زمینیں جائیداد، وہ آپ نے ڈاکومنٹ ساتھ لگا لیں، فوٹو کاپیز، تو وہ ایک ایکسٹرا ڈاکومنٹس ہونے کی وجہ سے بھی ویزا آسان ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں نوٹ کر لی ہوں گی، اگر نہیں بھی کی تو ایک موٹا موٹا بتا دیتا ہوں۔ پاسپورٹ، شناختی کارڈ، ایف آر سی، ایم آر سی، 4 تصاویر، ٹریول انشورنس، بینک اسٹیٹمنٹ، ٹریول ہسٹری، پولیو سرٹیفکیٹ، اگر ممبر آف چیمبر آف کامرس کے ہیں تو کور لیٹر، اور این ٹی این، آپ کے رہنے کا پلان، یہ چیزیں 13-14 چیزیں بنتی ہیں۔ یہ ساری اگر آپ کے پاس کمپلیٹ ہیں، آپ کا ویزا 100% لگ جائے گا۔ اگر آپ نے اسٹڈی ویزا لگوانا ہو
تو اسٹڈی ویزے میں کیا ہو جاتا ہے، آپ نے سب سے پہلے آپ تمام سندیں دیں گے، میٹرک کی، ایف اے کی، اگر آپ بیچلر کے لیے جا رہے ہیں تو، اور اس کے لیے ایڈمیشن لیٹر یونیورسٹی سے منگوانا پڑتا ہے. اس کے لیے آپ کو اپنے نام کی نئی دینی جو ہے